डिप्लोमेटिक एनक्लेव के साथ मैं हूं बीनिश जावेद। आज के सेगमेंट में शामिल करेंगे पाक अमेरिका ताल्लुकात के हवाले से इस्लामाबाद में अमेरिकी सफारतखाने के तर्जुमान के साथ हमारी बातचीत। पाक अमेरिका ताल्लुकात की अहमियत के हवाले से दिखाएंगे आपको एक रिपोर्ट। नेटो सेक्रेटरी जनरल ने कर दिया ऐलान कि पाकिस्तान को नेटो समिट में शिरकत की दावत नहीं दी गई। पाकिस्तान नेटो सप्लाई लाइन खोले। और आखिर में आपको बताएंगे रवा हफ्ते दुनिया भर के मुख्तलिफ ममालिक में पेश आने वाले अहम वाक़यात। ये सब कुछ आज डिप्लोमेटिक एनक्लेव में। सबसे पहले देखते हैं पाक अमेरिका ताल्लुकात के हवाले से अमेरिकी सफारतखाने के तर्जुमान के साथ हमारी बातचीत। हिलरी क्लिंटन की जानिब से हाफिज़ सईद के हवाले से बड़ी सख्त स्टेटमेंट आई। जब ऐसी स्टेटमेंट्स आती हैं तो पाकिस्तान में मौजूद लोगों के कोई अप्रीहेंशंस होती हैं कि क्या अमेरिका एक एग्रेसिव डिप्लोमेसी कर रहा है या कोई प्रेशर टैक्टिक्स हैं जो इस्तेमाल हो रही हैं। देखिए, हम पाकिस्तान के साथ मिलकर दहशतगर्दी का सामना कर रहे हैं और दहशतगर्दी का सामना करने के लिए हमें अग्रेसिव होना चाहिए। हज़ारों लोग, अमरीकी लोग, पाकिस्तानी लोग, पूरे दुनिया भर के लोग दहशतगर्दों के हाथों से कत्ल किए गए, तो हमें अग्रेसिव स्टैंस तो लेना चाहिए। मार्क ग्रॉसमैन का जो दौरा था हालिया, उस हवाले से मीडिया में ख़बरें आईं कि वो दौरा कामयाब नहीं था। आप बताएं कि इस दौरे की क्या सिग्निफिकेंस थी। मार्क ग्रॉसमैन के दौरे में बहुत इम्पोर्टेंट कॉन्वर्सेशंस हुए थे, डेवलपमेंट्स आए थे पाकिस्तानी हुकूमत के साथ, और हमारे लिहाज से और जो हमारे पाकिस्तानी काउंटर पार्ट्स हैं वो भी कहते हैं कि ये बहुत एक इम्पोर्टेंट स्टेप अहेड था हमारे रिलेशनशिप के दरमियान। और यहाँ अभी भी एक पूरा वर्किंग ग्रुप है जो वर्किंग ग्रुप नेटो सप्लाई रूट्स के ऊपर काम कर रहा है। उससे हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि कोई बड़ा ब्रेक थ्रू हो जाएगा नेटो सप्लाई रूट्स के हवाले से इन नियर फ्यूचर। हमारे लिहाज से बहुत प्रोग्रेस हो रही है। पूरा वर्किंग ग्रुप है जो ये नेटो सप्लाई लाइंस के इशू के ऊपर काम कर रहे हैं। सुबह से लेकर शाम तक वो कॉन्वर्सेशंस हो रही हैं, उसके ऊपर हम दोनों मिलकर साथ काम कर रहे हैं। वी हैव सम सिविलियन एंड मिलिटरी folks, obviously whoever is involved in making the decisions. So when I say working group, I'm talking about the Americans and the Pakistanis that are talking about the issues together. कैमरॉन मंटर के 2 years टर्म जो है वो कंप्लीट हो जाएगी इस साल, आई थिंक इन अगस्त और इन सितंबर, लेकिन वो एक एक्सटेंशन नहीं ले रहे फॉर नेक्स्ट ईयर। एनी रीजंस? देखिए, एम्बेसडर मंटर यहाँ एक हार्डशिप पोस्टिंग में है और हमारे स्टेट डिपार्टमेंट के हार्डशिप पोस्टिंग्स जो होते हैं वो रेगुलर ऑफिसर के लिए होता है 1 साल का टेन्योर, एम्बेसडर्स के लिए होता है 2 साल का टेन्योर। एम्बेसडर मंटर यहाँ अपने 2 साल मुकम्मल करके ही जाएंगे वापस अमेरिका। ये बात आई है कि वो तीसरे साल का एक्सटेंशन नहीं ले रही है, ये सच है। वो एक्सटेंशन नहीं लेना चाहते हैं तीसरे साल के लिए, मगर वो 2 साल मुकम्मल करके जाएंगे। कोई वजह नहीं ऑफिशियली, बस उन्होंने डिसाइड किया है कि वो तीसरे साल का एक्सटेंशन नहीं लेना चाहते हैं। मार्क ग्रॉसमैन के दौरे पाकिस्तान के बाद से अहम मामलात पर पाक अमेरिका मुज़ाकरात का सिलसिला जारी है। देखते हैं ये रिपोर्ट। अमेरिका और पाकिस्तान के ताल्लुकात निहायत अहमियत के हामिल हैं। पाकिस्तान अमेरिका पर मुआशी तौर पर और फ़ौजी इमदाद के लिए इन्हिसार करता है। अमेरिका IMF, वर्ल्ड बैंक, अक़वाम मुत्तहिदा और पूरे यूरोप पर असर रखता है। पाकिस्तान किसी सूरत भी अमेरिका के साथ ख़राब ताल्लुकात का मुतहम्मिल नहीं हो सकता। पार्लिमानी सिफारशात के बाद मार्क ग्रॉसमैन का दौरा निहायत अहमियत का हामिल है। इस दौरे में पार्लिमानी सिफारशात पर भी तफसीली बातचीत हुई, जैसा कि ड्रोन हमलों पर पाबंदी। पाकिस्तान और अमेरिका के माबैन ड्रोन हमलों पर संजीदा मुज़ाकरात जारी हैं। पाकिस्तानी और अमेरिकी हुकाम का कहना है कि इन मुज़ाकरात में पेशरफ्त इस बात का इशारा है कि ड्रोन हमले बंद हो जाएंगे या कम अज़ कम इनकी तादाद में खासी कमी वाक़या होगी। पाकिस्तान और अमेरिका मिलकर ड्रोन हमलों के मुतबादिल मैकेनिज़्म पर भी गौर कर रहे हैं, ऐसा मैकेनिज़्म जो दोनों ममालिक को काबिल कबूल हो। नेटो सप्लाई रूट के हवाले से पाकिस्तानी हुकाम का कहना है कि ये पाकिस्तान के हक़ में है कि नेटो सप्लाई रूट खोल दिया जाए, लेकिन इस सहूलत के एवज़ अमेरिका पाकिस्तान को जायज़ फ़ीस दे। पाकिस्तान 10 साल तक मुफ्त ये सर्विस अमेरिका को दे रहा था। इसके अलावा पाक अमेरिका मुज़ाकरात सलाला चेक पोस्ट हमले के हवाले से भी जारी हैं। हुकूमती ज़राए के मुताबिक इस हवाले से भी खासी पेशरफ्त हुई है और पाकिस्तान, अफ़गानिस्तान और इसाफ़ के माबैन बॉर्डर कंट्रोल पर होने वाले मुज़ाकरात भी इस पेशरफ्त की कड़ी हैं। नेटो सेक्रेटरी जनरल ने कर दिया ऐलान कि पाकिस्तान को नेटो समिट में शिरकत की दावत नहीं दी गई। पाकिस्तान नेटो सप्लाई लाइन खोले। इस हवाले से देखते हैं ये रिपोर्ट।
نیٹو سمٹ امریکہ کے شہر شکاگو میں 20 اور 21 مئی کو ہو رہی ہے۔ سمٹ کا مقصد افغانستان میں نیٹو اور امریکی افواج کی انخلاء کے اگلے مرحلے کو منظم بنانا، افغان سیکیورٹی فورسز کو ذمہ داری منتقل کرنے سمیت 2014 کے بعد افغانستان کی مالی امداد سے متعلق معاملات طے کرنا ہے۔ پاکستان کی خواہش ہے کہ وہ نیٹو سمٹ میں شرکت کرے، تاہم نیٹو کے سیکرٹری جنرل نے پاکستان کی شرکت کو نیٹو سپلائی کی بحالی سے منسلک کر دیا ہے۔ امریکی حکام کے مطابق مارک گریسمین کے دورہ پاکستان کے بعد سے نیٹو سپلائی کی بحالی کے حوالے سے اہم پیش رفت ہوئی ہے اور توقع ہے کہ یہ سہولت جلد کھل جائے گی، جسے پاکستان نے سلالہ چیک پوسٹ پر حملے کے بعد بند کر دیا تھا۔ پاکستانی حکام کی رائے ہے کہ یہ پاکستان کے مفاد میں ہے کہ سپلائی روٹ کھول دیا جائے، لیکن اس سہولت کے عوض امریکہ پاکستان کو جائز فیس دے۔ 2014 کے بعد جب اس خطے سے امریکی فوج کا انخلاء ہوگا تو پاکستان کی راہداریاں انتہائی اہمیت اختیار کر جائیں گی، جن سے پاکستان بھرپور مالی فوائد بھی حاصل کر سکتا ہے۔ تاہم یہ نیٹو سپلائی لائن بحال امریکہ اور نیٹو افواج کا افغانستان سے انخلاء نیٹو سپلائی لائن بحالی کے بغیر ممکن نہیں، جبکہ نیٹو سمٹ میں شرکت بھی پاکستان کے حق میں ہے۔ ایسی صورتحال میں امید ہے کہ جلد ہی نیٹو سپلائی روٹ بحال کر دیا جائے گا تاکہ نہ صرف پاک امریکہ تعلقات میں بہتری آئے بلکہ پاکستان نیٹو سمٹ میں بھی شرکت کر پائے۔ رواں ہفتے دمشق میں خودکش حملوں میں ہو گئے 55 افراد ہلاک، ولادیمیر پوٹن نے روسی صدر کی حیثیت سے اٹھا لیا حلف۔ مزید جاننے کے لیے دیکھیے ہمارا سیگمنٹ عالمی نظر۔ رواں ہفتے جریدے وائرڈ نے کیا انکشاف کہ امریکی افواج کو اسلام مخالف تعلیم دی جا رہی تھی۔ کچھ طلباء کے اعتراضات پر یہ خبر جنرل دیمسی تک پہنچی، جس کے بعد اس کورس کو نصاب سے خارج کر دیا گیا ہے۔ اس خبر آنے کے بعد امریکی جوائنٹ چیف آف سٹاف جنرل مارٹن ڈیمسی کا کہنا تھا کہ امریکی فوج کالج میں پڑھایا جانے والا یہ کورس مکمل طور پر قابل اعتراض اور امریکہ کے اقدار کے خلاف ہے۔ دوسری جانب بحرین میں حکومت مخالف مظاہروں میں شدت آ گئی۔ بحرین کے دارالحکومت منامہ کے جنوبی ہائی وے پر جمعے کے روز ہزاروں افراد نے حکومت کے خلاف بغاوت کے لیے ابھرنے والے رہنما عبدالہادی الخواجہ کی رہائی کے لیے مارچ کیا۔ ان کی حراست پر حکومت بین الاقوامی تنقید کا سامنا کر رہی ہے۔ امریکہ نے رواں ہفتے بحرین کو ہتھیاروں کی فروخت بحال کرنے کا اعلان کیا، تاہم امریکہ بحرین کو مجمع کو کنٹرول کرنے والے آلات نہیں دے گا۔ افغانستان میں مختلف حملوں میں 7 افغان پولیس اہلکار، 4 افغان وزارت تعلیم کے ملازم اور 1 سیکیورٹی گارڈ جاں بحق ہوئے۔ افغان حکومت نے ان حملوں کا ذمہ دار طالبان سے منسلک دہشت گردوں کو ٹھہرایا۔ دوسری جانب شام کے شہر دمشق میں 2 خودکش حملوں میں 55 افراد جاں بحق ہوئے۔ دوسری جانب شام کے شہر دمشق میں 2 خودکش حملوں میں 55 افراد ہلاک ہوئے۔ شام کے حکام نے ان خودکش حملوں کا ذمہ دار القاعدہ کو ٹھہرایا۔ اقوام متحدہ کی جنگ بندی کے حکم کی تعمیل نہ کرنے کے باعث اوباما انتظامیہ نے اس حملے کا ذمہ دار بشار الاسد کی حکومت کو ٹھہرایا۔ رواں ہفتے ولادیمیر پوٹن نے روسی صدر کی حیثیت سے حلف اٹھایا۔ ولادیمیر پوٹن سال 2001 سے روس پر حکمرانی کر رہے ہیں۔ پہلے صدر، پھر وزیر اعظم اور اب پھر صدر کے عہدے کی حیثیت سے وہ روس کے حکمران ہو گئے ہیں۔ روسیوں کی بڑی تعداد ان کے خلاف آواز اٹھا رہی ہے۔ وہ الزام لگاتے ہیں کہ ان صدارتی انتخابات میں دھاندلی ہوئی تھی۔ ARY نیوز پر آپ کو سیگمنٹ کیسا لگتا ہے دے سکتے ہیں آپ فیڈ بیک، جوائن کر کے ہمارا فیس بک پیج اور فالو کر سکتے ہیں ہمارے ٹویٹر اکاؤنٹ کو۔ پاک امریکہ تعلقات میں کیا پیش رفت رہی؟ کیا پاکستان نے نیٹو سپلائی لائن کھول دی اور کیا مل گیا دعوت نامہ پاکستان کو نیٹو سمٹ میں شرکت کا؟ یہ سب کچھ آئندہ ہفتے ڈپلومیٹک انکلیو میں۔ اب دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔